बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसामुद्दीन साजिद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की व्लॉग में 2-3 अहम टॉपिक पे बात करेंगे। एक तो सदर ने वज़ीर आज़म को ख़त लिखा है और उन्हें तौहीन अदालत और आइन शिकने से बचने का मशवरा दिया है। सदर ने अपने लेटर में क्या लिखा है, इस पे बात करेंगे। एक पाकिस्तान के अंदर महंगाई तारीख के बुलंद तरीन सतह तक पहुँच गई है। पहली मरतबा पाकिस्तान की तारीख में जो महंगाई है वो तकरीबन 46.65% तक पहुंच गई है। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा हुआ है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा आइन शिकने का सामना कर रहे हैं और उम्मीद है कि उनको आइन के आर्टिकल 6 के तहत उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। क्या कुछ डेवलपमेंट हुआ है, इस पर भी बात करेंगे। और मरियम नवाज और कुछ वफाकी वज़रान ने पाकिस्तान के अंदर जारी इंसानी हुकूक के खिलाफ वर्जियों को डिफेंड किया है। मरियम नवाज ने अपने एक एंकर को एक इंटरव्यू दी है, उस पर भी बात करेंगे कि उन्होंने जो लोगों को बरहन ना करके उनसे कपड़े उतारने के जो एक इंसानी हुकूक के खिलाफ वर्जियाँ पाकिस्तान के अंदर हो रही है उसकी हिमायत की है। इस पर बात करेंगे। ख्वाजा आसिफ ने आज इंटरनेशनल मीडिया से बात की है, उस पर भी आप लोगों को बताएंगे कि उन्होंने क्या कुछ कहा है। सबसे पहले बात करते हैं डॉक्टर आरिफ अलवी ने वज़ीर आज़म को जो खत लिखा है उसमें उन्होंने कहा है वो कि वफाकी और सूबाई हुकूमतों के मुतालिका हुकाम को पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में मुकर्ररा वक्त में आम इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन की माविनत की हिदायत करे। सदर ने उनसे कहा है कि ये जो कुछ हो रहा है, जो इलेक्शन कमीशन ने किया है और उन्होंने सरकारी महकमों का हवाला दिया है, उस सूरत हाल से बचने के लिए आप उनको हिदायत करें कि वो इलेक्शन कमीशन के साथ माविनत करे। फिर सदर ने उनको ये भी कहा है कि मुतालिका हुकाम को इंसानी हुकूक की पामाली से बाज रहने की हिदायत भी करे। सदर मुमलिकत ने अपने खत में कहा है कि माजी करीब में प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया ने बुनियादी और इंसानी हुकूक के वाज़ेह खिलाफ वर्जियों की वाक़ियात को उजागर किया। ऐसी वाक़ियात के तदारुक और इसलाह के लिए उन्हें वज़ीर आज़म के नोटिस में लाने की ज़रूरत थी। आर्टिकल 105 या 112 के तहत सूबाई असम्बलियों की तहलील पर आर्टिकल 224(2) के तहत 90 दिन के अंदर इंतखाबात कराना ज़रूरी है। सदर मुमलिकत ने अपने खत में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को सदर को 90 दिन के अंदर इंतखाबात कराने के लिए तारीख तजवीज़ करने का हुक्म दिया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को भी सूबाई असम्बली के लिए टाइम फ्रेम के मुताबिक आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए तारीख मुकर्रर करने का हुक्म दिया था। लगता है पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में वफाकी और निगरान हुकूमतों ने मुतालिका महकमों के सरबराहान को आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए ज़रूरी ताउन फराहम करने से माजूरी जाहिर करने का कहा। सदर ने वज़ीर आज़म को बताया कि आपकी हुकूमत ने और निगरान हुकूमतों ने अपने मुतालिका महकमों को ये हिदायत दी कि आप इलेक्शन कमीशन के साथ ताउन न करें। ये सदर ने बिल्कुल वाज़ेह लिखा है वज़ीर आज़म को। सदर मुमलिकत ने अपने खत में कहा कि इलेक्शन कमीशन ने 30 अप्रैल को पंजाब में आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए अपने ऐलान पर अमल नहीं किया, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की कुल्ले खिलाफ वर्जी की। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई असम्बलियों के आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए 8 अक्टूबर की तारीख का ऐलान किया। ये भी आइन के खिलाफ वर्जी उन्होंने की है और हमें उम्मीद है कि अभी जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर इस केस की समाअत शुरू होगी तो इलेक्शन कमीशन के खिलाफ इंशाअल्लाह की कार्रवाई होगी। फिर उन्होंने वज़ीर आज़म की तवज्जो इंसानी हुकूक के खिलाफ वर्जियों की जानिब भी मबज़ूल कराई। खत में पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों के मुजालिम शहरियों के खिलाफ ताकत के गैर मुनासिब इस्तेमाल की संगीनी का भी जिक्र करते हुए बताया कि सियासतदानों, कारकुनों, सहाफ़ियों और मीडिया के खिलाफ मुतअद्दिद मुकदमात दर्ज किए गए, सियासी कारकुनों के घरों पर छापे मारे गए, शहरियों को बगैर वारंट और कानूनी जवाज के अगवा कर लिया गया। सदर ने खत में बुनियादी हुकूक से मुतालिक आइन के मुख्तलिफ आर्टिकल्स का भी हवाला देते हुए कहा कि आइन के आर्टिकल्स की वाज़ेह तौर पर खिलाफ वर्जी की जा रही है। ऐसे वाक़यात से आलमी बिरादरी में पाकिस्तान का इमेज खराब हुआ। पाकिस्तान में जमहूरियत और इंसानी हुकूक की सूरत हाल और मुस्तकबिल पर मनफी असरात मुरतब हो रहे हैं। सदर मुमलिकत ने अपने खत में जिक्र किया कि 2021 के वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में पाकिस्तान 180 ममालिक में
145वें नंबर पर था। 2022 में पाकिस्तान 12 दर्जे नीचे 157वें नंबर पर आ गया। इस साल के इक़दामात से इस इंडेक्स में पाकिस्तान की दर्जेबंदी मजीद नीचे आएगी। पाकिस्तान में हालिया महीनों में मीडिया को मजीद दबाया गया। हुकूमत के खिलाफ इख्तिलाफ तनकीद दबाने के लिए सहाफ़ियों को बगावत और दहशतगर्दी के इल्ज़ामात का निशाना बनाया गया। ख़त में सदर मुमलिकत ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म हुकूमत के सरबराह होने के नाते आइन में दर्ज पाकिस्तान के हर शहरी की इंसानी और बुनियादी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के ज़िम्मेदार हैं। वज़ीर-ए-आज़म मुतालिका हुकाम को हुकूक की खिलाफ वर्जी से बाज रहने, इलेक्शन कमीशन को माविनत फराहम करने की हिदायत करी। ये सदर ने एक लंबी चौड़ी ख़त उनको लिखा है और ये तमाम चीज़ें उनके नोटिस में लेकर आए हैं। ये इसी वजह से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि सदर मुमलिकत की इस लेटर को बैनुल अक़वामी सतह पर जो इदारे हैं वो भी बड़ा सीरियस लेंगे और इसको बुनियाद बनाकर जो पाकिस्तान की बैनुल अक़वामी सतह पर बदनामी है उसमें मजीद इजाफा होगा। और ये जो सदर ने जो कुछ लिखा है ये सारे हकायक हैं। सदर ने ये सारे हकायक वज़ीर-ए-आज़म को बताया, हालांकि वज़ीर-ए-आज़म को इस चीज़ों का इल्म है, उनकी हुकूमत ये सारी चीज़ें कर रही है, इसी वजह से वज़ीर-ए-आज़म इससे बेखबर नहीं है। फिर इलेक्शन कमीशन ने जो इंसानी जो आइन के खिलाफ वर्जी की, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ वर्जी की, उसके तवज्जो उनकी तरफ दोबारा मबजूल कराई और ये सारी चीज़ें अदालत के अंदर फिर सदर का ये जो लेटर है वो भी वहाँ पे पेश किया जाएगा कि सदर ने मुतादिद मरतबा उनको ये खतूत लिखे लेकिन वज़ीर-ए-आज़म ने उस पर कोई नोटिस नहीं लिया। इसी वजह से मेरे ख्याल में वज़ीर-ए-आज़म को नाअहली का सामना करना पड़ेगा। न सिर्फ वज़ीर-ए-आज़म बल्कि उनके इस अक़दार को, राना सनाउल्लाह को और साथ ख्वाजा आसिफ को और उसके साथ साथ चीफ इलेक्शन कमिश्नर, उनके मेंबरान, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा, चीफ सेक्रेटरी IG खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब को संगीन किस्म की कार्रवाई का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि इन तमाम लोगों ने न सिर्फ आइन के खिलाफ वर्जी की बल्कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले की भी खिलाफ वर्जी की है। अभी सदर ने भी इस बात की तरफ उनकी तवज्जो दिलाई कि आपकी हुकूमत और निगरान हुकूमतों ने अपने मुतालिका इदारों से कहा कि आप इलेक्शन कमीशन के साथ ताउन न करे। ये बहुत एक संगीन किस्म का इंकशाफ सदर मुमलिकत ने अपने लेटर के अंदर लिखा कर दिया है। फिर आप आ जाए, मरियम नवाज ने मंसूर अली खान को एक इंटरव्यू में जमील फारूकी के हवाले से जब उनसे सवाल किया कि उनको बरहना करके उनसे कपड़े उतारे गए थे, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया था, तो उसने कहा कि इस सहाफ़ी को तो मैं नहीं जानती। अगर इस किस्म के लोगों के साथ इस किस्म की चीज़ें की जाती है तो करने दे, मैं तो आम लोगों के लिए बात करूंगी। तो इसका मकसद ये है कि मरियम नवाज ने सहाफ़ियों जो उनके ख्वाहिशात की तकमील नहीं करती, उन सहाफ़ियों की जो इंडिपेंडेंट सहाफ़ी है, जो इस वक्त कौम के साथ खड़े हैं, मुल्क के साथ खड़े हैं, उनके और सियासी कारकुनों को अगर बरहना कर दिया जाता है, उनसे कपड़े उतारे जाते हैं, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, तो मरियम नवाज इन चीज़ों की को सपोर्ट करेगी। ये इंतहाई शर्मनाक किस्म का स्टेटमेंट है मरियम नवाज की। साथ ख्वाजा आसिफ ने भी आज जब इंटरनेशनल मीडिया से जो गुफ्तगू की उसमें उन्होंने इन चीज़ों के हवाले से उसको डिफेंड कर दिया। ख्वाजा आसिफ एक सीनियर पॉलिटिशियन है और उनसे ये एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता। साथ साथ उन्होंने ये कहा कि हुकूमत ये गारंटी नहीं दे सकती कि अक्टूबर में इलेक्शन होंगे। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस वक्त PDM की हुकूमत किसी भी सूरत में इलेक्शन में जाने के लिए तैयार नहीं है और ये चीज़ें ख्वाजा आसिफ के स्टेटमेंट से भी क्लियर हो गई कि वो गारंटी नहीं दे सकती। जब ख्वाजा आसिफ गारंटी नहीं दे सकती तो इसका मकसद यह है कि हुकूमत इलेक्शन के लिए तैयार नहीं है और मुसलसल आइन के खिलाफ वर्जी की जा रही है। फिर आप ये शर्मनाक एक और चीज़ को देख लें, हसन नियाज़ी जो इमरान खान का भांजा है और उनका पर्सनल एक पोकल पर्सन भी है, उनके पॉलिटिकल वकील भी है, उनको गिरफ्तार किया गया
اسلام آباد میں پہلے ان کے خلاف مختلف قسم کے مقدمات یہاں پہ درج کیے، دہشت گردی کے مقدمات درج کیے. پھر یہ آپ دیکھ لیں کہ ایک وکیل کے ساتھ اگر یہ چیزیں ہو رہی ہے تو عام پاکستانیوں کا کیا حشر ہوگا. ان کو ایک عدالت نے ضمانت دی، جب وہ باہر نکلے تو ان کو اغوا کر لیا گیا، ان کے خلاف ایک اور مقدمہ درج کیا. جب اس مقدمے کے اندر ان کی ضمانت ہوئی تو کوئٹہ کے اندر 18 مارچ کو ایک احتجاج ہوا تھا. تحریک انصاف کے کارکنوں نے احتجاج کیا تھا اور حسن نیازی کا تعلق لاہور سے ہے. اسی وقت وہ لاہور میں بیٹھی تھی، ان کا کوئٹہ سے کوئی تعلق بھی نہیں ہے، لیکن کوئٹہ کے اندر ان کے خلاف مقدمہ درج کیا کہ اس نے احتجاج میں حصہ لیا. کتنا شرمناک ہے. اور پھر آپ عدالتوں کو دیکھ لیں بڑے احترام کے ساتھ، لیکن یہ ججز صاحبان جو کچھ کر رہے ہیں یہ بڑا افسوسناک ہے کہ ایک بندہ لاہور کے اندر بیٹھا تھا اور اسی بندے کو جج صاحب بلوچستان کی پولیس کے حوالے کرتے ہیں کہ ہاں یہ بھی بلوچستان کے اندر وہاں پہ اس احتجاج میں شامل تھا. یہ مطلب آپ دیکھ لیں کہ جعلی کیس ہے، پوری دنیا کو اس چیز کا علم ہے، پاکستان کے ہر شہری کو اس چیز کا علم ہے کہ یہ سارے جعلی کیسز ان لوگوں کے خلاف درج کیے جا رہے ہیں، صرف ان کو مینٹل طور پر ٹارچر کرنے کے لیے ان کی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کی جا رہی ہے. لیکن جب عدلیہ اگر ان انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کرنے والوں کے خلاف کارروائی نہیں کریں گے اور یہ جو مظلوم لوگ ہیں ان کو پولیس کے حوالے کریں گے، ان کو اسلام آباد سے کوئٹہ ٹرانسفر کرنے کی اجازت دیں گے، تو پھر لوگ کس سے شکوہ کریں گے؟ کیونکہ قوم کی ساری جو نظریں ہیں وہ صرف اور صرف عدلیہ پہ ہے کہ عدلیہ ان کو انصاف فراہم کریں گے. جب کچھ عدالتوں کی طرف سے اس قسم کی چیزیں ہوں گے یہ بہت زیادہ افسوسناک ہے. اس سے جو قوم ہے وہ بالکل ایک قسم کی ڈسہارٹ ہو جائے گی قوم، اور پھر جو عدلیہ کی انڈیپینڈنٹ اور عدلیہ کی آزادی پہ بہت ساری سوالات اٹھیں گے. یہ جو جج صاحب نے اس حسن نیازی کو بلوچستان کی پولیس کے حوالے کر دیا، کس قانون کے تحت ان کو حوالے کر دیا؟ کیا حسن نیازی اسی دن کوئٹہ کے اندر موجود تھے؟ وہ اسی احتجاج کا حصہ تھے؟ اگر احتجاج کا حصہ نہیں تھے تو کس قانون کے تحت ان کو حوالے کر دیا، بلوچستان پولیس کے حوالے کر دیا؟ یہ بہت ایک عجیب قسم کی چیزیں پاکستان کے اندر ہو رہی ہے. خدا کے لیے ان چیزوں کو روکا جائے. پاکستان کو بہت زیادہ نقصان اس سے پہنچ رہا ہے اور پاکستان کے بین الاقوامی سطح پہ بہت زیادہ بدنامی ہو رہی ہے. اس وقت پوری دنیا کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں اور یہاں پہ پی ڈی ایم کی حکومت صرف اپنے کرپشن کیسز کو بچانے، الیکشن سے بھاگنے کے لیے یہ ساری چیزیں کر رہی ہے. یہ تشدد کر رہے ہیں، صحافیوں پہ کر رہے ہیں، سیاسی کارکنوں پہ کر رہے ہیں. ملک کے سابق وزیر اعظم کے ساتھ یہ ظلم بربریت کی جا رہی ہے. اس رمضان المبارک کے مقدس مہینے کے اندر لوگوں کے گھروں پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں، لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، لوگوں کو حوالات میں ڈالے جا رہے ہیں، ان کو جیلوں میں بھیجا جا رہا ہے. خدا کے لیے اللہ سے ڈرے. دیکھیں اسی دن ایک خطرناک قسم کا جو زلزلہ آیا، وہ ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ایک وارننگ تھی. خدا کے لیے اس پوری قوم کو تباہ مت کریے. اللہ تعالیٰ ان ساری چیزوں کو دیکھ رہے ہیں اور یہ جو ظلم جب حد سے بڑھ جائے تو پھر اللہ تعالیٰ کا جو عذاب ہے وہ عام ہوتا ہے، اس کے نیچے ہر کوئی تباہ ہو جاتا ہے. اسی وجہ سے خدا کے لیے ہمیں تباہ مت کریے. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی جو فریاد ہے وہ عرش تک جب پہنچیں گے اور وہاں پہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب عذاب آئے گی تو پھر ہم سارے لوگ اس میں تباہ ہوں گے. پلیز ہمیں تباہ مت کرے، یہ چیزیں مت کرے. یہ جو ظلم اور بربریت اس وقت ہو رہی ہے ان چیزوں کو روکا جائے. یہ جو ظلم کی جا رہی ہے اور جس طریقے سے کی جا رہی ہے اس کا سلسلہ بند کرے، بند کرے، بند کرے. یہ آپ یقین کریں آپ اپنے آپ کو تباہ کر رہے ہیں. دیکھیں اللہ تعالیٰ کا جو عذاب ہے اگر وہ آیا تو آپ لوگوں کی نہ صرف آپ بلکہ آپ لوگوں کے خاندان بھی تباہ ہو جائیں گے. یہ جو ظلم اور بربریت ہو رہی ہے اور جس پہ آپ لوگ جشن منا رہے ہیں، مت منائیے جشن، مت منائے. یقین کرے آپ لوگ تباہ ہو جائیں گے. آپ لوگ اپنے آپ کو تباہ کر رہے ہیں. دیکھیں اللہ تعالیٰ کا وہ بڑا انصاف کرنے والا ذات ہے. جو کچھ آپ کر رہے ہیں آپ تو یہی سوچ رہے ہیں کہ اس وقت قانون آپ لوگوں کے ساتھ ہیں، اس وقت تمام ادارے آپ لوگوں کے ساتھ ہیں. جس طرح آپ چاہیں گے آپ اپنے مخالفین کو جتنا تشدد آپ کرنا چاہیے ان پہ کریں گے، لیکن اللہ تعالیٰ ان ساری چیزوں کو دیکھ رہے ہیں اور ان کو انصاف دینے والا، ان مظلوموں کو انصاف دینے والا اللہ تعالیٰ ہے. اسی وجہ سے یہ ظلم مزید مت کرے، آپ سب کچھ تباہ کریں گے. یہ ایک اور بری خبر ہے
اور بری خبر یہ ہے کہ آپ دیکھ لیں کہ پاکستان کے اندر اس حکومت میں جو مسلسل مہنگائی میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، یہ ڈان کی ایک خبر ہے اور اس کے مطابق یہ پاکستان ادارہ شماریات کے جو اعداد و شمار ہے اس کے مطابق ہفتہ وار مہنگائی کی شرح 1.80% بڑھ کر سالانہ بنیادوں پر 46.65% پر پہنچ گئی۔ یہ 22 مارچ کو جو ختم ہونے والا ہفتہ تھا اس کے اندر مختلف قسم کے خوراک کی جو چیزیں ہیں اس کی قیمتوں میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ یہ جو آپ دیکھ لیں کہ سب سے زیادہ جو سالانہ اضافہ ہے وہ پیاز کی قیمتوں میں 228%، گندم آٹا کی قیمتوں میں 120% اور ڈیزل کی قیمتوں میں 102% کا اضافہ ہو چکا ہے۔ ٹماٹر کی قیمتوں میں 71%، پھر آلو کی قیمت میں 11%، چائے وغیرہ کی قیمت میں 7.34%، چکن کی قیمت میں 8.14%، سرسوں کا تیل 1.19، لہسن 1.19، دال 1.6۔ یہ مطلب یہ سارے جو 51 مختلف قسم کے اشیاء ہے اس کی قیمتوں میں یہ تبدیلی آ گئی ہے اور یہ پاکستان کی تاریخ کی بلند ترین سطح تک یہ مہنگائی پہنچ گئی ہے۔ گزشتہ ماہ قیمتیں ملک کی تاریخ کی تیز ترین رفتار سے بڑھی۔ دستیاب اعداد و شمار کے مطابق خوراک، مشروبات اور نقل و حمل کے اخراجات مہنگائی کے اس مقام تک لے گئی جہاں معاشی تجزیہ کاروں نے خدشات کا اظہار کیا کہ مہنگائی کے بعد صارفین کی قوت خرید شدید متاثر ہوگی۔ دیکھیں یہ جو مہنگائی میں مسلسل اضافہ ہوتا جا رہا ہے یہ قوم کی بس سے چیزیں نکلتی جا رہی ہے، قوم ان چیزوں کو مزید برداشت نہیں کریں گے۔ ایک اور جو افسوسناک خبر ہے وہ تحریک انصاف کے اظہر مشواڑی جو عمران خان صاحب کے فوکل پرسن ہیں ان کو اغوا کر لیا گیا ہے اور ابھی تک ان کے اغوا کے بارے میں ان کی ویئر اباؤٹس کے حوالے سے کچھ بھی علم نہیں ہے کہ کن لوگوں نے جا کر ان کو گھر سے اٹھایا اور ان کو اغوا کر لیا۔ یہ ایک بدترین قسم کی صورتحال ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ آج اٹارنی جنرل بیرسٹر شہزاد عطا الہی نے صرف 2 مہینے کے بعد 2 مہینے پہلے ان کی تقرری کی گئی تھی اور آج انہوں نے ریزائن کر دیا۔ اس حکومت کے ساتھ کوئی بھی جو آئین کے پاسداری کرنے والے لوگ ہیں وہ اس حکومت کے ساتھ نہیں جائیں گے۔ ان کو پتا تھا کہ جب یہ ابھی الیکشن کمیشن کا کیس سپریم کورٹ کے اندر آئیں گے تو وہاں پہ یہ جواب نہیں دے سکیں گے کیونکہ آئین کی خلاف ورزی کی گئی ہے اور توہین عدالت کی گئی ہے۔ اسی وجہ سے میرے خیال میں سپریم کورٹ آف پاکستان کی یہ اب ذمہ داری ہے کہ ملک کے اندر ان آئین شکنوں کے خلاف فوری طور پہ کارروائی کریں، اس وزیر اعظم اور ان کے وزراء کو نااہل کر دے، گورنر خیبر پختونخوا کو نااہل کر دے اور ساتھ ان لوگوں کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی کی جائے کیونکہ آرٹیکل 6 کے تحت اگر ان لوگوں کے خلاف کارروائی نہیں ہوئی تو مستقبل میں پھر تمام لوگ ان چیزوں کو بیس بنا کر اسی طرح آئین کے خلاف ورزی کرتے رہیں گے اور پھر ان کو روکنے والا کوئی بھی نہیں ہوگا۔ اسی وجہ سے یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ ابھی ان لوگوں کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی کی جائے۔ تھینک یو ویری مچ۔ ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے۔